साईं काज़िम हुसैन मैसर एडवोकेट साहब असां सां गॾु आहे ऐं हिन बैरिया जे हवाले सां जेको मुराद गबोल जंहिं फैज़ मोहम्मद गबोल जे ॻोठ वारनि जे तरफ़ां हिननि हिकिड़ो कोर्ट में जेको सो एप्लीकेशन बि फाइल कयो, हिकिड़ी पिटीशन फाइल कयईं ऐं उन जे बारे में बि थोरो साईं खां तफ़सील वठंदासीं। साईं सभ खां पहिरीं तव्हां ॿुधायो जेको कोर्ट में तव्हां फाइल कयो इन जो छा रिज़ल्ट निकितो ऐं हिन सॼे बैरिया टाउन जे हिन कब्ज़ागिरीअ खे तव्हां पंहिंजे कानून जे निगाह सां कीअं था ॾिसो? ॾिसो, असां पहिरीं त बैरिया टाउन जेको आहे हिन खे हिकिड़ो गैर क़ानूनी ऐं गैर आइनी सोसाइटी था सम्झूं असां हिन खे। इहा कानून तहत अलाट थियल बि न आहे, न आइन तहत न कानून तहत। बाक़ी कल्ह असां जेका नूर मोहम्मद गबोल जी पिटीशन फाइल कई सिंध हाई कोर्ट कराचीअ में, जितां मौज़ूद अदालत असांखे इहो रिलीफ ॾिनो त उन जेको आहे जेके रिस्पोंडेंट्स ठाहियासीं असां होम सेक्रेटरी सिंध, SSP मलीर, DC मलीर, SHO बैरिया टाउन, त उनमें ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स खे रोके छॾियो, कोई गैर क़ानूनी अमल न कंदा। उहा उन सिंध हाई कोर्ट जी महिरबानी आहे जो एतिरी असां ते महिरबानी कयईं, एतिरो रिलीफ ॾिनई। अदरवाइज़ न त ॻोठ ई ड्रहनि पिया। उनखां वधीक असां जेको आहे ॻोठाणनि ते जेको तशदुद थियो आहे, ॻोठाणनि खे मारियो अथऊं, अगवा कया विया ॻोठाणा, उन्हनि जे ख़िलाफ़ बि अञा कानूनी चाराजोई इंशाअल्लाह अख़्तियार कंदासीं जल्द ई। असां उन्हनि जेके बैरिया जा माण्हू आहिनि, जे माण्हुनि खे मारियो आहे, ज़ख़्मी कयो आहे, ऐं पुलिस वारनि सां मिली करे उन्हनि जे ख़िलाफ़ बि असां अदालत जो दरवाज़ो खड़काईंदासीं। पुलिस मूं त असांखे काई उमेदु न आहे। पुलिस पार्टी आहे बैरिया टाउन जी, सम्झो पघारदार आहे पुलिस जेका आहे न मलीर जी सॼी ओवरऑल। बाक़ी जेका तव्हां पहिरियों सुवाल कयो उहा गैर आइनी ऐं गैर क़ानूनी ईअं आहे जे सुप्रीम कोर्ट मौज़ूदु सुप्रीम कोर्ट जे फ़ैसिले खे ऐं कानून जो शागिर्दु आहे हुनखे ओन कयां थो। अदरवाइज़ असां कंहिं फ़ैसिले खे जेको मुतमइन न हूंदा आहियूं त असां लिखंदा आहियूं त असां हिन फ़ैसिले मां मुतमइन न आहियूं। त उन फ़ैसिले में मां ईअं सम्झां थो त असां मुतमइन न आहियूं, त इहो सुप्रीम कोर्ट जो दायरे अख़्तियार ई न हुयो त उहा बैरिया टाउन खे 16,000 एकड़ ज़मीन अलाट करे ॾिए। इहो दायरे अख़्तियार कानून ऐं आइन जे मुताबिक़ जेको उहो सिविल कोर्ट जो अख़्तियार हो त कंहिंजो बि हक़ु डिक्लेयर करे कंहिंखे ॾिए, कंहिंखां खसे। सो इन करे आउं सम्झां थो त इहा हिकिड़ी गैर क़ानूनी स्कीम आहे। इहा ईस्ट इंडिया कंपनीअ वांगुरु हिकिड़ो कब्ज़ो आहे सिंध ते। इहे कंहिं बि पाकिस्तान ऐं पूरे में ॾिसंदो, कंहिं बि सोसाइटीअ खे, कंहिं बि जेको आहे हाउसिंग स्कीम वारे खे एतिरी ज़मीन अलाट न कई वई आहे जेका सिंध में जेका बैरिया खे कराचीअ खां जेको आहे लाड़काणे ताईं अलाट कई वई आहे। उन सौ सिधो सिंध गवर्नमेंट उन में मुलविस आहे, सिंध गवर्नमेंट पार्टी आहे, उन खां सवाइ कोई उनखे अलाट करे नथो सघे। सो इहे सॼी गैर क़ानूनी आहे। इन ते सिंधी माण्हुनि जो हक़ु आहे ज़मीन ते। काई सही करे सरकारी ज़मीन आहे, जेके ॻोठ हुते आबाद आहिनि बैरिया जे अंदरि आहिनि, क़दीमी ॻोठ आहिनि, प्री पार्टीशन खां पहिरियों जा ॻोठ आबाद आहिनि, उनखे मुसमार करणु जेको आहे न आइन जे बि ख़िलाफ़ु आहे, कानून जे बि ख़िलाफ़ु आहे, इख़्लाक़ियात जे बि ख़िलाफ़ु आहे। त आइन माण्हुनि खे कढी केॾांहुं मोकिलींदव? फ़लस्तीन मोकिलींदव, कश्मीर मोकिलींदव, हिन खे काॾे मोकिलींदव तव्हां? हिन खां जॾहिं ज़मीन खसी थी वञो, 30 साल माण्हू कंहिं ज़मीन ते रहे थो त उनजो उहो हक़ु आहे, सरकारी ज़मीन ते रहे थो त उनजो राइट क्रिएट थी थो वञे। हिन खे त सदियूं थी वियूं आहिनि। इन माण्हुनि खे कढी हुकूमत जेको आहे कहिड़ो पैगाम ॾेई रही आहे त सिंध जे अवाम जी भलाई जी हुकूमत आहे या माण्हुनि जे ख़िलाफ़ु कमु कंदी, हिकिड़े बैरिया ऐं मलिक रियाज़ जे हक़ में कमु कंदी। महिरबानी। वाजा हनीफ दिल मुराद में गुना हमरादारी करने मर्ची इंडिजिनस राइट्स अलायंस मीटिंग है, वाजा भी इधर मेंबर है और वाजा हम शरीक है। तो वजह ये शुमा ख़ास करके सह चारों चाची बैरिया टाउन है माए हमला गिंदे के गरीबानी तरह ऐशानी लोग आनी तरह मेतगानी तरह ऐशानी मुसलसल रोश बेगा शुमा ये मसला चूँ गिंदगी बिचार बैरिया टाउन के हस्ते 2004 अच्छी बाकायदा बैरिया टाउन है ये इलाके तो का कार शुरू था। बैरिया टाउन है जो अहम जो सही 4 दे के पैदा के आइनी तो का दे लंगेजी, दे कोंकर, दे काठोर ओ दे बाड़ों के हस्ते ये 4 देहानी तो का इशावती कार बिंदात को था शुरू को था। ओ इसे के पहला रूच अच्छे ही इंडिजिनस राइट्स अलायंस आमे गप देमा एर को था बिता कि ये जागयानी सरा चुशिम बलाई हाउसिंग स्कीम मुतारिफ कनक मबी थे आइया ओली रोचा चे 2004 दे चे इंडिजिनस राइट्स अलायंस वती में खदशात के हस्ते वती तुरस्त देमा एर को था कि अगर इदा हाउसिंग प्रोजेक्ट इदा बैते आइए 4-5 बलाई नुकसानात बयां मस्तरे नुकसानात आइए इसे के इधर जो कदीम कबाइल के निश्तगा आ थोड़े कलमती शक्ला बेबनते आ गबोल शक्ला बेबनते आ झोकियानी शक्ला बेबनते आ काचेलोनी शक्ला बेबनते कुजाम भी आ बुरपतानी शक्ला बेबनते के गूंदर बली मजने आई शाख है ये द्राही कबाइल के हस्ते होती ज़मीन चे बेदखल बा वादे के कदीम कबाइल के आनी सदियाँ चे ये ज़मीन गुना रिश्ते हस्ते आ वादे के बेदखल भी शे मतलब है के तो बलाएं तारीख़ है या बलाएं सकाफत या ज़मीन चे सिस्ता ख़त्म को
نو یک چیز یہ بوت اور دومی چیز ہے کہ انوائرمنٹل حوالہ ایک بلائیں تباہی ہے یہ کراچی ہے یہ خطہ سرا کہتے ہیں یہ ساؤتھ سندھ تو کا جو سندھ جو ساؤدرن حصہ سے ادھا ایک بلائیں تباہی کہتے ہیں آئی اوڑا ہے کہ اما کسانے کو کے استان یہ ٹیلا گشنتے اردو تو کا آ ختم بہنتے اما کسانے جو کے استنتے شاک کے استے ہیں ٹریبیوٹریز گشنتے آ ختم کنک بیانتے اور اما کور کے استے آ ختم کنک بیانتے بچہ پشتا ہمیں کا کور کے استان ختم باقی ملیر کے دیما کہتے ہیں سجے خراب بھی بنجر بھی ہما ملیر کے سجیں آئیا ایک خطہ کے اسیں یہ زرخیز کتا آئیا ایک خطہ کے اسیں آئیا نیبگ او جو اسیں دگے ورگی چیز آئیا پرووائڈ کتا ایون 1884 1880 زمانگا آئیا کراچی شاعرہ کسیں آپ سپلائی کتا ملیرہ یہ درائیں چیز ختم بیا اور ہمیں خدشات آنی اظہار کے کنک بوتا ہمیں خدشات ریل صورتا دیمات کا یہ ریل صورتا وعدے کے دیمات کا گوڑا مروچی آلت ادات کا ایشیں کہ بیریا ٹاؤن نا کشور زمین و برتا ٹھیک بلے نو اما میتک کے پشکپتگا اما میتک کے استگا پہلا کر آئیا یہ کتا کہ یہ درو باؤنڈری وال کتا یعنی باؤنڈری وال آئیا کراس کتگا آودہ اتکا یعنی رایاں بند کرنی انٹری رایاں نہ بند کرنی بچے 22 آچی بگر 25 میتک بحریہ ٹاؤن تو کہ آئی تو کا مختلف ویلیزاں قدیم قبرستانہ رایاں مردمانی سرکاری اسکولاں قدیم میتگاں اور ای درو کے اسٹیشن نی کے اسے ان سرکل کے کنک بہ گیا آپ بند کنک بہ اور گوستگیں روچا یہ واقعی ایوڑا دیمات کا کہ نور محمد گبول گوٹ آدھی بش گبول گوٹ اور دریا خان گبول گوٹا ایشانی رائے مسئلہ پیدا بیتگا نو ایشے کے آ رائے نہ بند کرنگے اور ٹیکنیکل طریقے سرا بچہ آئی یا کدی بھی کجام بھی آؤسنگ اسکیمہ یا اکنے سے کہ یک کور دپا بے بند بکا یک کور یہ کشا سرکارا یا حکومت ایک بندے داتا سرکاری بندے بنتا آ بندہ کراس بکا آیا ریکا چے پر بکنتے وہ پدا ہوتی رائے جوڑ بکنتے اسی منی کلا انتظامیہ نوٹس زیرہ گلوٹی بلکہ مارا برکنے کے ضرورتی پیش میں ہت کے انتظامیہ ایک نوٹس بورتے بلے افسوس ہے ابر ایشے وقت کہ بحریہ ٹاؤن ہے مردم کے استے انتظامیہ کے استے روتے اڑا آئیے تو کا پولیس انتظامیہ آواریں گو آئیے ایشی مقصد ہے کہ یک اسکیم ہے اللہ گئے آئیے وقت سپریم کورٹ آپ پاکستانہ ہوتا ہے اسکیم ہے پمش کا آئیے اس سے 461 ارب روپیہ تمہارا بیدے اور یہ معاملہ تھا ختم بے کا اور پمش کا سپریم کورٹ یہ گوشتا بیتا کہ 16,000 ایکڑ سراتی حق کاسلیں 16,000 ایکڑ چے ڈن کیسے طرح اچوڑے حق نیستے نو سوال ادا ای پیدا بھی وعدے کہ پولیس مردمانی ارانسا کرنے کا گون بھی وعدے کہ انتظامیہ بناف سے نفیس و توار بھی تے گوڑا عام مردم کجا رہوتے آیا سپریم کورٹ کے استے ای بارے سوال کو تنکا یہ بارے سوئے موٹو نوٹس زیرہ لوٹتے ہیں آئیے ای بارے ایکشن زیرہ لوٹتے ہیں کہ آئیے وقت گوشتا ہے ایک بلائیں سازش ہے ایک بلائیں اسکیم ہے نو مئی ایدہ گوشا گیشا میں جدوجہد انڈیجینر رائٹس سے الائنس سے ہمیشہ کہ نہ صرف ایدہ قدیم اما قبائل بچہ ہی نہیں گیا بلکہ اشارے کے انوائرمنٹ ایسے اشارہ کے آپ پرووائڈ کنک بھی اشارہ کے ایسے صاحب گواتے ایک اسپیس پرووائڈ کنک بھی گئے ہاں ختم کنک بہ گئے دارک بھی ہیں بیچار کیپ اور اسکیم کہتے ہیں کیپ اور اسکیم کئی وسا کہتے ہیں نیو کراچی وسا کہتے ہیں بلے کیپ اور اسکیم ٹیکنیکل حوالے ہمارا آیا چے گوازے نا جو آف دا ہاؤسنگ اسکیم بنتے ہیں آف دا ہاؤسنگ پروجیکٹ بنتے ہیں مثلا بحریہ ٹاؤن چے کیپ اور اسکیمیں رہو گے چوڑے راہ نہ بنی بلے آف دا چے رہو گے آف دا پمشکا رہو گے کہ کیپ اور اسکیم چے بحریہ ٹاؤن آپ رسی یہ وڑا ایک بلک سسٹم تحتا کے فور کے کراچی واسطہ کراچی شہر واسطہ پیدا کے نیو کراچی واسطہ پیدا کے نیم اچھے جس سے آئیے آپ برگ بھی اور دا شہر نیمگا رہتے ہیں آئی چکا بنی 6 انچ پائے پہ بچی 6 انچ مروچا ہے کہ ایک میتگیہ بھی پرووائڈ بھوت نکا آئیے بھی جو سے آپ رس کو نکا نہ ایو قائدے یہ مردمانی مسئلے انڈیجینیس مردمانی مسئلے صدیاں چے آباد ایک کوئے باران کوئے کیرتر گونا آباد مردمانی مسئلے بلکہ اشار ایک بلائی مسئلے اچھا حنیفی ایک ماگنے کہ ماشارہ ملیرہ میں مدنے واجکار نشتگاں پدا منتخب ہے میں نے ایم پی ایز ہمانی کردار چونے بچار آئیں چے ماں چوڑے گلگ کت نکنے نہ آئیں چے ماں مطالبہ کو بچار مطالبہ اور گلگ عمودہ کنے کہ عمودہ تی زور بھی بیتے بچار یک انچے پولیٹیکل سسٹم یہ تو کا یک مردم روتے کسی تابع بھی بیتے اچھا یک پولیٹیکل لیڈرشپ پہ یا یک عوامی نمائندے گراس روٹا چے کے در بہتے جالا چے کے در بہتے عوام تو کا بروتے گوڑا عوام نمائندگی بھی بلے بھائی گیشتر گندے میں گیشتر مردمانی کے سیادی کے ہستے ما گندے کاروباری حوالے گیشترے زمین گونا کم ترے زمین گونا رشتہ کی بنیتے مردمانی گونا کہتے سیادی جوڑ بیتے گوڑا ایشے کے تو آواز چسکنے تو
दिलेर बे तो आवाज़ चिकना नतरुस से तो मर्द में गप्पा कने तो वती गप्पा कने तो ज़मीन गप्पा कने तो कल्चर गप्पा कने तो तारीख़ गप्पा कने तो अमा चीज़ा नहीं गप्पा कने कि आइए चे ये खुदाए ये कुदरत जोड़ को के नेचर के हस्ते आ डिस्टर्ब बीते नू आइए गप्पा कने बोले वादी के रिश्ता के हस्ते कारोबारी सूरत बीते और दिले तो का ये खौफ बेबी कि अगर माँ गप्पा दे मा एर बिकना और माँ सिंध असम्बली गप्पा दे मा एर बिकना मनी पार्टी लीडरशिप मना जो से आइए चिक्का मना जो से दारिते मनी इनकमिंग पोजीशन आए छे बनी थे मन समझा ये बड़े मामला था पमिश का मर्दुम ये बड़े मसले तनी तो का बाज़ जगह पस्से तक यानी तो चो समझे कि ये कि बला बला मेगा प्रोजेक्ट्स और रेजिडेंशियल मेगा प्रोजेक्ट्स आया कराची रा ईशानी ज़रूरत अस्ते न कराची बिल्कुल इसी ज़रूरत नहीं है बच्चा कराची एक वक्त बलाएं एक बलाएं अजदियाँ शारे बने था एक बलाएं टर्रे शारे बने था नू कराची या मज़ीद हाउसिंग प्रोजेक्ट या मज़ीद डनने मर्द में आएगे मतलब इसे कि तो ये शारा हमिंचो तो जिससे गुंजान आबादी जोड़ कने गए कि आवती तो का चे बेसड़ी और बेतरक किते नू इदा ज़रूरत है कि यक की वर्षे के मल्लीरे जो एरिया है आ मुबारक वलेजा चे तो बगैर दाँ के गुलबाई ये इलाका के हस्ते तो द्रां इलाके यहाँ माई गाड़ियों चे बिजीर मल्लीरे पट्टी चे बगैर साइली पट्टी या रेडी में आना चे बगैर दाँ के इब्राहिम हैदरी ये पट्टी के हस्ते एक ग्रीन बेल्ट डिक्लेयर कनक भी बीते सिंध असम्बलिया चे ग्रीन बेल्ट डिक्लेयर कनक भी यज्ञपे दोमी अमिंचो हाउसिंग स्कीम के हस्ते अन्नुवत कगा आयनी एनओसीज दारक बेबनते और नो के एनओसीज दयग मबीते ये बिचार इन कमिंग डेज के हस्ते कराची होती वस्ता मुश्किलात सक बाज जोड़मा आए वड़ा जोड़मते बेचार यक शहर के हस्ते सिर्फ नान नवा जिंदग ने आइए साई वस्ता गुआत लूटी आइए जिंदग बैगे वस्ता एक अंचे खासे टेम्परेचर लूटी थे क्या टेम्परेचर तो का आ जिंदग बीत बेकनते मसलन कासे टेम्परेचर आचे हमें का दर कहते मर्दम यति माहौल के दर कहते हैं ची भी ईट स्ट्रोक मर्दम मेरे गए मर्दम लोगों ने तो का बूत ना कना लाइने मसला जुड़ बह गए आपे मसला जुड़ गया आ ईट स्ट्रोक के पोश्ता मस्तरे सबब के हस्ते बहरिया टाउन और ईदगे हाउसिंग स्कीम आइए मात्रा टेक्निकल हवाले में गप्पे दा देमा इरकना बिचा बहरिया टाउन मल्लीरे हमारे इलाके बनता आउदा सैकड़ों में सन दहक्का नहीं तादाता या सदा नहीं तादाता गंडे गंडे शेपा कौरा नूआ काया मल्लीरे कौरा चे कपनते हमें उड़ा अपर साइडा काया लियारी कौरा कपा मुख्तलिफ शाह का पदा रवा दरिया सोरे दरिया तो का कपनते ये सज्जे एरिया कैसे हो इधर द्रच कसते दार हस्ते ट्रिब्यूटरीज हस्ता ओ कसाने टीला को के हस्ता जुम्प हस्ता ये द्रो कैसे थी इन्वायरमेंट मेंटेन करनते और ये वादे के ख़त्म भूतगा इन्वायरमेंट मेंटेन करने की भी ख़त्म भी तो 2004 दे सेंस चैलेंज कराची ईट स्ट्रोक पैदा के बेचा ईट स्ट्रोक के बारे माहरीन हमें गुशा कि कराची तो का अर्च साल यक्का चिगर 2 डिग्री इजाफा भी और ये 2 डिग्री दौरान न्यामा फ्लक्चुएशन भी थे मतलब कदी जाल कदी बोर्स भले के तो वत गंदे कि 22 जून चे ज़्यादातर मई अरन 22 जून चे तो बगैर पंच रोचा तक इदा गर्मे गुआत कशी नार थे आइए बलूच घूरिच गुशा और शुमाल भी गुशन थे ये गुआत के कहते हैं गुआत के हस्ते दादू जामशोरो ओ आइए चे अबीद के हस्ते खुशदार है कुआँ चे ये घर में कुआँ लगा ना मल्लीरा कहते अब मल्लीरा के घर में ग्वात के दाखिल में शमाल है गुरी चे ये ग्वात के हस्ते इधर द्रज दार आप एनवायरमेंट से सर्द कनान का निया शहर निमगा दाखिल भी थे शहरा ना कम्बल नू चुके ना द्रज पशकपता ना कौर पशकपतगा ना माहौल पशकपता कराची शहर निमगा बला ईट स्ट्रोक के पैदा के ये कराची माहरीना और प्लानरा के हस्ते इसी बारे फिक्र करने की और अदालत के हस्ते इंतज़ामिया कैसे मातद बेगा और पुलिस आती सख्ती सरा सवाल कनक भी थे कि आ कुजाम बुनियादानी सरा के रहते आ बहरिया टाउन आ जो से प्रोटेक्शन दाते बनस्बत अमाइए कि आ मरदम सदियाँ चे आबादा 1914 1915 1935 देश डिमार्केट भी तगा और आ ज़माने के दे मेतग कौर कल्लग ये द्रो कैसे हैं ये डिमार कुतगा शुता आ कैसे ये कैसा है ना जो से का ख़त्म करेंगे ये बीत ही ना का तो एक सरकार जोड़ कुतगा रोडिया भी ख़त्म करे ना आइए बारे अभी सवाल कनक बीते सरकार ने मगा भले के ये सवाल कैसे मैं अदलिया बेकनते बारे मैंने दोबारा